अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिस इज़ एहसान उल हक एडवोकेट एज़ यूजुअल विथ यू। आज हमारा प्रोग्राम काफ़ी लेट शुरू हो रहा है, बीच में कुछ गैप हो गया था। इसके लिए हम आपसे यही कह सकते हैं कि कुछ मसरूफियात थी निजी, उसकी वजह से आपके साथ हमारा ताल्लुक़ थोड़े दिन मुनक़ता रहा, लेकिन इंशाअल्लाह अब शुरू हो गया है और शुरू रहेगा इंशाअल्लाह। तो आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो टॉपिक होगा सेल डीड। और सेल डीड क्या होती है, इसके एसेंशियल्स क्या होते हैं, इसके इंग्रेडिएंट्स क्या होते हैं और किस प्रॉपर्टी की होती है, इस बारे में हम आपसे बात करेंगे और इंशाअल्लाह आपको मज़ीद मालूमात देंगे कि आपके काम आ सके। जिन लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ये आप ही के लिए है, आप ही के फ़ायदे के लिए है और ये एक इन्फॉर्मेशन है जिसको हम आपको बिला तफरीक जो है ना वो तक़सीम करते हैं और कहते हैं कि भाई अगर आप फ़ायदा ले सकते हैं तो ज़रूर ले लें। तो चलते हैं टॉपिक की तरफ, और आज का हमारा टॉपिक है सेल डीड। सेल डीड क्या होती है, इसके इंग्रेडिएंट्स क्या होते हैं, इसके एसेंशियल्स क्या होते हैं, किस प्रॉपर्टी की होती है, और ये सारी बातें हैं। तो पहली बात तो ये होती है कि भाई किस प्रॉपर्टी की होती है। देखें, जो प्रॉपर्टी रेगुलराइज्ड होती है, अलॉटेड होती है, गवर्नमेंट से अप्रूव होती है, गवर्नमेंट उसको जो है ना लीज़ करने की इजाज़त दे देती है। ये जो लीज़ है ये उन प्रॉपर्टीज़ की नहीं होती जो गवर्नमेंट से रेगुलराइज ना हो। कच्ची आबादियों के मामले हो, कच्ची आबादी में भी कुछ आबादियाँ ऐसी हैं जो गवर्नमेंट ने रेगुलराइज कर दी हैं और कुछ आबादियाँ ऐसी हैं जो रेगुलराइज नहीं हुई हैं। जो रेगुलराइज हुई हैं उनको गवर्नमेंट ने लीज़ दे दी है और वो उनके हकूक़ उसी तरह हैं जिस तरह किसी भी प्रॉपर्टी के होते हैं। तो ये तो हो गया लीज़ के हवाले से बात। और सेल डीड के लिए प्रॉपर्टी का लीज़ होना बहुत ज़रूरी है। अगर प्रॉपर्टी लीज़ नहीं होगी तो सेल डीड नहीं होगी, और किसी भी सूबे की लोकल गवर्नमेंट से ये लीज़ रजिस्टर करवाई जा सकती है। हर जगह के अपने अपने मामलात हैं और जो चल रहे हैं, और कई जगह ऐसी भी हैं डिफरेंट इलाक़ों में। मिसाल के तौर पे सिंध में, कुछ कराची में कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ पर फेडरल गवर्नमेंट की ज़मीनें हैं और फेडरल गवर्नमेंट उनको परमिशन देती है लीज़ करने के लिए। तो वो लीज़ हो जाती हैं। जब वो लीज़ हो जाती हैं तो उनकी फिर कोई भी डीड बन जाती है, और वो डीड जो है, क्योंकि जब लीज़ होती है तो प्रॉपर्टी रजिस्टर होती है, रजिस्टर होती है तो फिर उसके ऊपर हम सेल डीड बना सकते हैं, गिफ्ट डीड बना सकते हैं, रिलिक्विशमेंट डीड बना सकते हैं। बहुत सारी ऐसी डीड्स हैं जो हम उन पे बना सकते हैं। अच्छा, याद रखें एक बात कि जो प्रॉपर्टी लीज़ नहीं होती उस पे ना तो कोई इदारा आपको लोन देता है, और चाहे उसमें बैंक हो, हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कॉरपोरेशन हो, कोई भी इदारा जो लोन गिविंग एजेंसी होती है, वो आपको जब तक आपकी प्रॉपर्टी 99 ईयर्स के लिए लीज़ ना हो वो आपको इस पे लोन नहीं देते। तो लीज़ एक अथेंटिक डॉक्यूमेंट है, एक सनद है जो गवर्नमेंट देती है किसी भी प्रॉपर्टी के लिए, चाहे वो रिहायशी हो चाहे वो कमर्शियल हो। अच्छा, लीज़ लेने के बाद आप जो है अपने मामलात को इदारों से हटा के अपने तय डील करते हैं। सेल डीड एक रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट होता है जो लीज़ के ऊपर बनाया जाता है, जो किसी भी प्रॉपर्टी के लीज़ को ट्रांसफ़र करने के लिए बनता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर मैं आपसे कोई प्रॉपर्टी ख़रीदना चाहता हूँ और वो प्रॉपर्टी लीज़ है, तो आई हैव टू गेट इट रजिस्टर्ड इन माय नेम, and if I am not going to register the deed, then I cannot get the transfer of the property from any authority or department. तो लिहाजा उसको लीज़ करना बहुत ज़रूरी है। लीज़ के फ़ायदे भी मैंने आपको बता दिए। लीज़ के ऊपर ही सेल डीड होगी, इसलिए पहले हमने थोड़ा सा सब्जेक्ट जो है ना वो लीज़ का इसमें आपके लिए रखा था कि लीज़ क्या होती है, क्यों ज़रूरी है। अब उसके बाद आती है सेल डीड। सेल डीड जो है वो एक रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट होता है, जैसे मैंने आपको बताया, और वो प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र करने का तरीका है। और जो प्रॉपर्टी लीज़ नहीं होती हैं वो प्रॉपर्टी, याद रखिए कि वो प्रॉपर्टी सिर्फ सेल एग्रीमेंट के ऊपर ट्रांसफ़र होती हैं और वो वहीं तक महदूद रहती हैं। लिहाजा डीड सिर्फ उन प्रॉपर्टीज़ की बनती है जो लीज़ होती हैं। अब लीज़ की भी कई किस्में हैं, लेकिन यहाँ हम सिर्फ 2 ही किस्में आपसे बताएंगे, और उसमें यहाँ हम 99 ईयर्स की लीज़ की बात कर रहे हैं। और एक ज़रूरी बात यह है कि जिन प्रॉपर्टीज़ की लीज़ ख़त्म हो जाती है वो दोबारा उसको रिन्यू करा सकते हैं
ریونیو اس کا ادا کر کے وہ جائیں ڈپارٹمنٹ میں معلوم کریں کہ ہماری یہاں کی لیز تھی، ہماری لیز ایکسپائر ہو گئی ہے، اب ہم اس کو جو ہے نا رینیو کرانا چاہتے ہیں۔ وہ آپ کو چارجز بتا دیں گے، وہ چارجز آپ پے کریں، فارمیلٹیز ہوتی ہیں، ان فارمیلٹیز کو پورا کریں اور آپ کی لیز جو ہے وہ دوبارہ سے رینیو ہو جاتی ہے۔ اصل میں لیز ہوتی کیا ہے؟ لیز ایکچولی ہوتی ہے کہ زمین کا حصول گورنمنٹ سے آپ کرایہ داری پر لیتے ہیں، تو 99 ایئرس کے لیے گورنمنٹ آپ کو حقوق دے دیتی ہے کہ آپ 99 ایئرس کے لیے یہ آپ کے نام پہ کر دی گئی ہے، آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں، اس میں جس طرح چاہیں رہ سکتے ہیں۔ اب رہنے کے لیے بھی ہے کہ نقشے وغیرہ جو پاس ہوں گے تو اکارڈنگ ٹو دا ڈپارٹمنٹ فارمیلٹیز ہی ہوں گے، تو یہ ایک اس سے ذرا ہٹ کے بات ہے۔ اب یہ چاہے رہائشی پلاٹ ہو یا کمرشل ہو، دونوں کے لیے یہ یکسیر ہے۔ اچھا، سیل ڈیڈ جب بھی ہوتی ہے اس کے لیے گورنمنٹ وقتاً فوقتاً اپنی پالیسیز بدلتی ہے اور ان کا اعلان کرتی ہے اور ان کا ایک باقاعدہ ضابطہ جاری کرتی ہے۔ اس ضابطے کے تحت ہم جو ہے مختلف چالان بھرتے ہیں، فار ایگزامپل انکم ٹیکس ہے، ایف بی آر ہے، رجسٹریشن فیس ہے، اور کوئی اگر نیا ٹیکس ہے، گین ٹیکس ہے، ان چیزوں کو ہم جو ہے نا گورنمنٹ کو دیتے ہیں، اور گورنمنٹ کو دینے کے بعد پھر ہم آگے اپنے نام پر اس کو رجسٹر کراتے ہیں۔ رجسٹر کرانے کے لیے جو بیچنے والا ہے اس کا ہونا بہت ضروری ہے۔ جب وہ ہوگا، وہ دستخط کرے گا، اس کو آپ پیسے کی ادائیگی کر دیں گے تو اس حوالے سے آپ کے نام پہ سیل ڈیڈ ہو جائے گی۔ سیل ڈیڈ بھی ہو سکتی ہے، اگر آپ فیملی میں دینا چاہ رہے ہیں تو وہ گفٹ ڈیڈ بھی ہو سکتی ہے، کوئی بھی ڈیڈ رجسٹر کرائی جا سکتی ہے۔ اور یہ ایک قانونی طریقہ ہے جو ہر صوبے کی پالیسی سے چلتا ہے، جس کو لوکل گورنمنٹ طے کرتی ہے۔ اس طریقے سے ملکیت تبدیل ہو جاتی ہے اور خریدار یا گفٹ لینے والا اس پراپرٹی کو اداروں میں جا کے اپنے نام کرا لیتا ہے، وہاں ریکارڈ آف رائٹس ہوتا ہے، وہاں پر جا کے اس کی انٹری ہو جاتی ہے کہ بھئی یہ پراپرٹی جو تھی نا مسٹر اے کی تھی، اب مسٹر بی نے خرید لی ہے اور اس نے تمام فارمیلٹیز آف سیل جو ہیں وہ پوری کی ہیں، تمام ٹیکسز وغیرہ دی ہیں، تمام ڈیوٹیز دی ہیں، لہٰذا دس میں بھی ٹرانسفرڈ ان دی نیم آف دی پرچیزر، رائٹ؟ ایک بات ہوگی۔ اچھا، جو جگہ لیز نہیں ہوتی وہ بلڈرز کی مرضی ہوتی ہے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بلڈر نا آپ کو زمین لیز نہیں کر کے دیتے اور کافی پریشان کرتے ہیں اور آپ ان کے مرہون منت ہوتے ہیں، ان کی مرضی ہے وہ جب لیز کرائیں، پھر لوگ دوسرے کورٹوں میں جاتے ہیں، ادھر جاتے ہیں ادھر جاتے ہیں اپنے اپنے معاملات کو لے کر کے۔ جو بلڈر اپنی زمین کو لیز نہیں کرواتے یا وہ اس لیے نہیں کرواتے کہ زمین بیچنے کے بعد جب پراپرٹی کو دوبارہ ٹرانسفر کرنا ہوگا، کسی پرچیزر کے نام پہ ٹرانسفر کرنا ہوگا، تو بلڈر آپ سے اس کی باقاعدہ فیس لے گا اور وہ فیس آپ ادا کریں گے جو کہ بلڈر کی ہوگی، وہ گورنمنٹ کی نہیں ہوگی۔ دیٹ از بٹوین یو اینڈ دا بلڈر، ٹھیک ہے؟ تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہاں پر جو ریکارڈ بلڈر کے پاس ہوتا ہے اس میں رد و بدل کر دی جاتی ہے کہ بھئی پہلے اے تھے اب بی ہو گئے ہیں، اور اس کو جو ہے نا یہ جان بوجھ کر اس لیے تاخیر کرتے ہیں کہ اس سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں، اور اس طریقے کی بہت ساری اگزامپلز ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں معاشرے میں چلی رہی ہیں۔ تو بس آج کے لیے ہم نے یہی ٹاپک آپ کے لیے پسند کیا تھا اور بتانا ضروری تھا۔ جن لوگوں کو اس بارے میں معلومات نہیں ہے وہ اس سے انشاءاللہ تعالی مستفید ہوں گے اور اپنی چیزوں کو سمجھ لیں گے۔ ملیں گے انشاءاللہ کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، اجازت دیں، بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔